अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महविश तबस्सुम और मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तज्ज़ियाकार नज़ीर लकारी साहब और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल नाम ऑफिशियल। नाज़रीन, आज हम अपने यूट्यूब चैनल पर बात करेंगे उमर शरीफ साहब के हवाले से। कल वो इस दुनिया से उठ कर गए, खालिक हकीकी से जा मिले। जर्मनी में वो थे और उनको इलाज की वजह से अमेरिका ले जाया जा रहा था। जर्मनी में उनका स्टॉप हुआ और वहाँ पर उनकी तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब हो गई कि उनको हॉस्पिटल में एडमिट करवाना पड़ा और इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर 15 दिन का वीज़ा इशू किया गया था जर्मन हुकूमत की जानिब से, लेकिन उनका इंतकाल हो गया अनफॉर्चुनेटली। लगारी साहब की बड़ी एक मुलाकात रही है उमर शरीफ साहब के हवाले से और एक बड़ा अच्छा ताल्लुक़ था लगारी साहब से। तो मैं आज जानना चाह रही हूँ क्योंकि इतने ज़्यादा मद्दाह हैं उमर शरीफ साहब के, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि इंडिया में भी। तो मैं चाहती हूँ कि जो ऐसे इंसान से मिला हुआ है उससे जाना जाए कि पर्सनली वो इंसान अंदर से कैसा। लगारी साहब, उमर शरीफ साहब के बारे में ज़ाहिर कल से जो भी बातें चल रही हैं उनको देख कर ये अंदाज़ा तो होता है कि वो एक बहुत अच्छे इंसान थे, रिस्पेक्ट करते थे अपने जूनियर्स की, डाउन टू अर्थ थे। लेकिन आपकी जो उनसे मुलाकात रही उसका ज़रा एक बात बताएं। है जिस तरह का रवैया उनका दूसरों के साथ होता था वैसे ही मेरे साथ भी था। मुलाकात हुई कब? और पहले हमारी मुलाकात हुई थी लगभग 40 साल पहले एक शो के दौरान, और हम भी नौजवान थे, वो भी नौजवान थे, हम तकरीबन एक ही उम्र के हिस्से में थे। तो शो के दौरान हमें शर्रा सूजी हमने हूट किया उन्होंने, और जब वो इन्हें हूट करता था उसके हाथ में माइक होता था। वो तो क्राउड ने या आसपास बैठे लोगों ने सुना जो कुछ हमने कहा, तो उन्होंने जो कुछ कहा वो तो फिर सारी दुनिया ने सुना, जो भी उनके हाथ में तो माइक था। फिर उन्होंने उस पर चोटें लगाई, हमारी आवाज़ उन तक पहुंच रही थी, हम उन पर शूट कर रहे थे और वो हम पर शूट किए जा रहे थे। और वो बड़ी बड़ी चीज़ें जो बाद में राइज हुई कि किस तरह का मजाक किया जाना चाहिए, वो उस तरह का मजाक, और वो एक नतीजा बयान कर रहे हैं, बहुत अच्छा, लोग हंस रहे हैं, हम चुप करके संजीदा होकर बैठे हैं। हम कहते हैं अच्छा फिर, तो वो फिर देख कर थोड़ा सा गुस्सा होते थे, फिर हंसते थे, फिर वो एक बात करते हुए वो चले कोई लतीफ़ा सुना दिया, कोई बात सुना दी, हमने कहा हाँ अच्छा। तो इस तरह से अब वो हमारी आवाज़ उन तक पहुंच रही है और वो इसको रिएक्ट कर रहे हैं। तो बहर एक अच्छा वो था। उसके बाद जब वो शो ख़त्म हुआ तो उसके बाद वो चल कर आए। नहीं, निगार अवार्ड तो बहुत बाद में हुआ, ये तो हम बता रहे हैं कि 40 साल पुरानी बात है। 40 साल पहले तो उमर शरीफ थे और वो तो पहले से उमर शरीफ थे। हम पहले भी कुछ नहीं थे, अब भी कुछ नहीं थे, एक शख्सियत। तो उनके साथ इस तरह की पहली मुलाकात हुई। फिर वो नीचे आए तो डायरेक्ट हमारे यूनिवर्सिटी आए, हमारे साथ बैठे हुए थे, हमारे दोस्त थे, साहब भी और लोग भी हमारे साथ थे। तो फिर आकर वो गपशप में लग गए और उन्होंने वो सारा तासुर नहीं दिया कि हमने वोट कर रहे थे और वो हमें रिएक्ट कर रहे थे। तो ये सारा उन्होंने बिल्कुल तासुर दिया और फिर दोस्ताना बहुत ही खुश दिली के साथ वो बैठ गए। फिर बाद मौके ऐसे होते थे कि वो तकरीबात में वन मैन शो बन जाते थे। एक ही मतलब एक बंदा है और उसी ने पूरे का पूरा जो महफिल लगी है उसी ने इंटरटेन करना है, गुलकार भी उसने बनना है, अदाकार भी उसने बनना है, मज़ाक भी उन्होंने पैदा करनी है, संजीदगी भी उन्होंने दिखानी है। तो इस तरह से वो पूरा हर चीज़ एक्ट करते थे और उनके अंदर बहुत खूबियाँ थी। निगार अवार्ड में हम लोग साथ हुए कई मरतबा, और निगार अवार्ड हमारे लिए एक बहुत बड़ा, पाकिस्तान की फिल्म इंडस्ट्रीज में 60s में 70s में निगार अवार्ड एक सिंबल हुआ करता था। फिल्म फेयर इंडिया का अवार्ड है और इस तरह के दूसरे कई अवार्ड्स ऐसे हैं कि लगता है कि जनाब स्टार डस्ट का अवार्ड होता है। तो ये वो अवार्ड हैं जो मुख्तलिफ पब्लिकेशन की तरफ से होते थे। निगार भी एक पब्लिकेशन थी, इलियास रशीदी साहब एक रिसाला निकाला करते थे, उसका नाम निगार था। तो निगार के अवार्ड दिए जाते थे और निगार अवार्ड एक कामयाबी की ज़माना समझा जाता था कि जिसको निगार अवार्ड मिल गया। निगार ने जिसको कहा दिया कि ये बेहतरीन अदाकारा है, वो बेहतरीन अदाकारा होती थी
اور جس کو کہا گیا ڈائریکٹر بہترین ہے، ڈائریکٹ گلوکار بہترین ہے، وہ سارے کے سارے ایوارڈ اس طرح سے دیے جاتے ہیں۔ اچھا لگائی صاحب، کل جب ان کی ڈیتھ ہوئی اس کے بعد سے ہی ہم مختلف ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر دیکھ رہے ہیں، ان کے بارے میں جو بھی باتیں ہو رہی ہیں، صرف پاکستان میں ان کے مداح موجود نہیں ہیں بلکہ جتنے بھی انڈین کامیڈینز ہیں وہ بہت زیادہ پسند کرتے تھے عمر شریف کو، کہتے ہیں کہ ہمارے لیے تو وہ ایک اکیڈمی، ایک انسٹیٹیوٹ تھے، تو یہ ہمارے لیے اعزاز کی بات نہیں ہے کہ ایسا ٹیلنٹ ہمارے ملک میں موجود تھا؟ دیکھیے ہمارے یہاں جو ٹیلنٹ ہے وہاں انڈیا میں ادارے ہیں، اکیڈمیز ہیں آرٹ کی، پرفارمنگ آرٹ کی، اور وہاں پر ٹریننگ دی جاتی ہے، اداکار پیدا کی جاتے ہیں، اداکاری کو ڈیولپ کیا جاتا ہے۔ ہمارے یہاں جو لوگ ہوتے ہیں، عمر شریف کامیڈین نہیں تھے، عمر شریف کامیڈی تھی۔ اوکے، آپ کو یہ سمجھ میں آیا؟ یہ ایک ایسا خضر و پودا جس کے لیے ایٹماسفیئر نہیں ہوتا، پانی نہیں دیا جاتا، کھاد نہیں دی جاتی، خود بخود ایک ایسا قطرین جیسا ایک پودا جو اتنی خوشبو دے رہا ہوتا ہے کہ پورا صحرا مہک رہا ہوتا ہے۔ یار یہ کہاں سے خوشبو آ رہی ہے؟ آپ صحرا میں جائیں اور ایک ایسا پودا ہے جو خوشبو دیتا ہے اور اس کی خوشبو آپ کو ہر طرف پھیلی ہوئی لگتی ہے، ایسی خوشبو کہ کبھی آپ نے سنی نہ ہو۔ یار یہ خوشبو کیسے آ رہی ہے؟ یہ ایک خضر و پیدا ہے جو خوشبو دے رہا ہے اور پھیلی ہوئی ہے اس کی خوشبو۔ تو عمر شریف خضر و پیدا ہوتا تھا، وہ کسی اکیڈمی سے نہیں آئے تھے، کسی ادارے سے نہیں آئے تھے، کہیں سے پڑھ کر نہیں آئے تھے، کہیں سے سیکھ کر نہیں آئے تھے، وہ انہوں نے خود اپنے آپ کو ایک اکیڈمی بنا لیا تھا، اپنے آپ کو ایک کریٹر بنا لیا تھا، اپنے آپ کو ایک تخلیق کار بنا لیا تھا، اور وہ خود تخلیق کار تھے، اور مزاح جو ہے وہ اسٹیج پر تخلیق کیا کرتے تھے، بغیر سوچے سمجھے، اچانک خیال آیا، ایک طرف سے سوال آیا، اسی طرف اس کا جواب دیا، ایسے لگا کہ یہ سب کچھ اسکرپٹڈ ہے مگر اسکرپٹڈ نہیں ہوتا تھا، اور وہ جو کچھ بولتے تھے روانی سے بولتے تھے، اٹکتے کہیں نہیں تھے، لگتا ہی نہیں تھا کہ یہ کوئی چیز ایسی ہوئی ہے جس کو پہلے سے تیار کیا گیا ہے، پہلے سے تیار کیا ہی نہیں جاتا تھا۔ اور عمر شریف جب اسٹیج پر آتے تھے تو پھر وہ عمر شریف کامیڈی بن جاتے تھے۔ اچھا میرا آخری سوال ہے لوائے صاحب آپ سے، جب ایسا انسان جو کہ لیجنڈ ہو وہ اس دنیا سے چلا جاتا ہے تو ایک اسپیس چھوڑ جاتا ہے، اس خلا کو کسی طرح سے پر کیا جا سکتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ ایسا نہیں ہے۔ بہت سے لوگ دنیا میں آتے ہیں اور ہم سوچتے رہتے ہیں کہ اس خلا کو کون پر کرے گا، وہ خلا پر نہیں ہوتا، کوئی دوسرا معین اختر نہیں ہوگا، کوئی دوسرا انور مقصود نہیں ہوگا، کوئی کوئی ایسی شخصیت نہیں ہوگی، کوئی اور عمر شریف نہیں ہوگا، کوئی اور ندیم نہیں ہوگا، کوئی اور وحید مراد نہیں ہوگا، کوئی اور مہوش تبسم نہیں ہوگی، کوئی ہر آدمی اپنے ذات کے ساتھ، اپنے وجود کے ساتھ ہوتا ہے اور اپنے وجود کے ساتھ ہی چل رہا ہوتا ہے، اور شخصیات استعارے ہوتی ہیں، کنایے ہوتی ہیں، اشارے ہوتے ہیں، اور وہ شخصیات جو ہیں وہ ایک بہار کی طرح، ایک پھول کی خوشبو کی طرح آتے ہیں اور ایک پورے ماحول کو مہکاتے ہوئے چلے جاتے ہیں، اور ماحول مہکتا رہتا ہے اور ان کی یاد باقی رہتی ہے۔ بالکل ایسا۔ بہت شکریہ آپ کا لگائی صاحب۔ ناظرین امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری جو ڈسکشن ہے وہ پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ڈسکشن واقعی پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔